अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन गिरामी, आज एक नए लेक्चर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। इस लेक्चर में हम एक बार फिर तुर्की ज़बान के हरूफ तहज्जी की प्रैक्टिस करेंगे और हर हरफ के सामने हम 5 अल्फाज भी देंगे। वो अल्फाज हम उर्दू में भी देंगे, इंग्लिश में भी देंगे और साथ तोड़ में भी लिखेंगे ताकि आपको तलफ़्फ़ुज़ का कोई मसला दरपेश ना हो। इसी तरह आज इंशाअल्लाह इस लेक्चर में हम तुर्की ज़बान के 150 नए अल्फाज भी सीखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ए का लफ्ज़ है और आप देखते हैं ये जो रेड बैकग्राउंड में और वाइट कलर में अल्फाज लिखे गए हैं ये तुर्की ज़बान के हैं। अरबा, ARABA, अरबा। नीचे इसकी नीचे अगर आप देखें तो ये तोड़ में मैंने लिखे हैं ताकि आपको तलफ़्फ़ुज़ में या अदायगी के वक्त कोई मसला दरपेश ना हो। और फिर इसके नीचे इसका माना है गाड़ी। अरबा का माना है उर्दू में गाड़ी, इंग्लिश में इसका मतलब है कार। एकाबी, एकाबी ये तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। उर्दू में इसका मतलब है जूता, इंग्लिश में इसका मतलब है शूज। आर्च, आर्च दरख्त, ट्री। ऐना, आईना, मिरर। उर्दू में भी हम आईना बोलते हैं, तो तलफ़्फ़ुज़ में थोड़ा सा फ़र्क है तुर्की में और उर्दू में। ऐना तुर्की में और आईना उर्दू में। अनाहतार, अनाहतार चाबी को कहा जाता है की, इंग्लिश में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है की। नेक्स्ट वन जो लफ्ज़ है वो बी है। बी तुर्की में भी, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी सेम साउंड है, सेम आवाज़ है। बालिक मछली, फिश। बेबिक बच्चा, बेबी। बोया रन, टेंट। बारदाक, बारदाक ग्लास। बारिद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है बारिद, ओले को या बर्फ को कहा जाता है। बेचाक, बेचाक छुरी, नाइफ। सी, याद रखें इंग्लिश में जो लफ्ज़ सी है तुर्की ज़बान में इसकी आवाज़ जीम की आवाज़ की तरह होती है। पहला लफ्ज़ है जाम, शीशा, ग्लास। जुज़दान, बटवा, वैलेट। जामी, जामे मस्जिद हम उर्दू में भी बोलते हैं, जामी जहाँ पर जुमात होती है, मस्जिद, मॉस्क। जैकेट, जैकेट जैकेट को कहा जाता है, इंग्लिश का लफ्ज़ है, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है और तुर्की में मुख्तलिफ तलफ़्फ़ुज़ के साथ इस्तेमाल होता है। जेवीज़, अखरोट, वालनट। नेक्स्ट जो लफ्ज़ है ये भी सी की तरह लिखते हैं लेकिन इसके नीचे कॉमा डालते हैं। चाय, इसकी आवाज़ जो है वो उर्दू में चे की आवाज़ है। चाय, टी। चोराब, मोज़ा, सॉक्स। हम उर्दू में भी और पश्तो में भी मोज़े को या सॉक्स को जोराब बोलते हैं। तो वही लफ्ज़ हैं। तुर्की में जीम अक्सर चे में तब्दील हो जाता है और बे जो है ये पे में तब्दील हो जाता है, तो जोराब से चोराब बना है। अच्छा, चांता, बस्ता, बैग। हम जिस बैग में किताब वगैरह डालकर अपने स्कूल वगैरह ले जाते हैं उसी को तुर्की में चांता कहा जाता है। चिचिक, चिचिक फूल को कहा जाता है, फ्लावर। अच्छा, शोरबा, शोरबा, तो उर्दू में भी ये लफ्ज़ तकरीबन इसी तरह है, शोरबा, सूप। और चोरबा तुर्की ज़बान में राइज है ये लफ्ज़। नेक्स्ट वन जो है वो डी है। डी की आवाज़ उर्दू में दाल की तरह है। देनीज, समंदर, सी। दोमातस, दोमातस टमाटर को कहा जाता है तुर्की ज़बान में। दोंदोरमा, दोंदोरमा आइसक्रीम को कहा जाता है तुर्की ज़बान में। इंग्लिश में भी आइसक्रीम है, उर्दू में भी आइसक्रीम।
دفتر، دفتر نوٹ بک، جس کتاب جس کاپی کے اوپر ہم چیزیں لکھتے ہیں اسی کو ہم کاپی کہتے ہیں، اردو میں، انگلش میں نوٹ بک کہا جاتا ہے اور ترکی زبان میں دفتر کہا جاتا ہے۔ دش، دانت کو کہا جاتا ہے ٹوتھ، دش۔ نیکسٹ جو لفظ ہے وہ ای ہے۔ ای کی آواز اردو میں الف اور یہ ای کی طرح ہے۔ ایلما، سیب کو کہا جاتا ہے ایپل۔ اکثر ترکی کے ڈراموں میں کیزل ایلما کا لفظ آپ سنتے ہیں، سرخ سیب۔ اچھا، ایکمک روٹی کو کہا جاتا ہے ایو، ایوی، ایو، گھر، ہاؤس کو کہا جاتا ہے۔ اچھا، ایتک قمیض یا شرٹ کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح ایلڈیون، ایلڈیون داستانے کو کہا جاتا ہے، ایلڈیون داستانے، ایلڈیون گلوز۔ ایف تینوں زبانوں میں سیم آواز ہے، فی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ فرن تندور، فرن تندور۔ اسی طرح فارے چوہا، ماؤس۔ اچھا، فنجان پیالی کو کہا جاتا ہے، فنجان پیالی یا کپ۔ اچھا، فرچہ برش، اور فٹ بال، فٹ بال کو کہا جاتا ہے۔ انگلش کا لفظ ہے، ترکی میں بھی مستعمل ہے، اردو میں بھی مستعمل ہے۔ ترکی میں اس کا تلفظ ذرا مختلف ہے، فٹ بال اس کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ جو لفظ ہے وہ جی ہے۔ جی اردو میں عام طور پر اس کا آواز جو ہے وہ گاف ہے، اور انگلش میں بھی عام طور پر اس کی آواز گاف کی ہوتی ہے۔ تو گزلک، گزلک چشمہ، گلاسز، جو گلاسز ہم پہنتے ہیں ویژن کے لیے یا سن گلاسز، گزلک اس کو کہا جاتا ہے، چشمے۔ گازیتے، گازیتے اخبار کو کہا جاتا ہے، نیوز پیپر۔ گوملک قمیص کو کہا جاتا ہے، گوملک قمیص۔ اچھا، گونش سورج کو کہا جاتا ہے، سن جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ گدا کھانا، گدا کھانا، فوڈ، خوراک کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ جو لفظ ہے یہ بھی جی کی طرح ہے، لیکن اس کے اوپر کاما ڈال دیا جاتا ہے۔ یہ حرف خود نہیں بولا جاتا لیکن پچھلے حرف کو کھینچتا ہے۔ بعض اوقات یہ بولا بھی جاتا ہے۔ غین کی آواز عموماً غین اور گاف کے درمیان جو آواز ہوتی ہے اس کی آواز ہلکی سی اسی طرح ہوتی ہے۔ اردو میں اور پشتو میں اور جو ہمارے لوکل زبانیں ہیں ان میں یہ چیز موجود نہیں ہے۔ آغری، درد، آغری، آری بھی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ دا، پہاڑ۔ یوگرت، یوگرت، دہی، یوگٹ، ٹھیک ہے۔ اچھا، یا مور بارش کو کہا جاتا ہے، یا مور، یا مور۔ سالک، صحت، سالک، صحت۔ نیکسٹ جو لفظ ہے اچ ہے، اردو میں ہے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہاولو، ہاولو تولیا، ٹاول۔ ہدیے تحفہ، گفٹ، ہدیہ اردو میں بھی عام طور پر استعمال ہوتا ہے، ہدیہ، تحفہ۔ عربی زبان کا لفظ ہے بنیادی طور پر، ترکی میں ذرا مختلف قسم کے تلفظ کے ساتھ رائج ہے۔ حیوان، جانور، حیوان، جانور یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، اردو میں بھی مستعمل ہے اور ترکی زبان میں بھی مستعمل ہے۔ ہستانے، ہستانے ہسپتال، ہسپتال کو کہا جاتا ہے۔ ہوا، موسم کو کہا جاتا ہے ویدر۔ نیکسٹ جو لفظ ہے اسو یا اسی، اسو یا اسو یا اسی، یہ تینوں تلفظ میں رائج ہے۔ گرمی یا ہیٹ کو کہا جاتا ہے۔ اضلاع، گیلا، وٹ، اضلاع، گیلا یا وٹ۔ اچھا، اسپاناک پالک کو کہا جاتا ہے، اسپائنیش جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ اسی طرح عشق، آئی اور اس اور آئی کے، عشق روشنی کو کہا جاتا ہے، لائٹ۔ اسرماک، اسرماک کاٹنا، ٹو بائٹ، ورب ہے، فعل ہے۔ اس کے بعد یہ آئی جو ہے یہ نقطے والی آئی ہے۔ انسان، انسان عربی، اردو، فارسی
اور ترکی تمام زبانوں میں وہی لفظ ہے انسان، ہیومن۔ اسم، نام، یہ بھی عربی کا لفظ ہے بیسیکلی، اردو، فارسی، ترکی تمام زبانوں میں رائج ہے، نیم کو کہا جاتا ہے۔ انک، گائے، کا، انک۔ علاج، دوا، علاج ترکی زبان میں، اردو میں بھی ہم علاج کا لفظ استعمال کرتے ہیں، دوا، میڈیسن۔ اچمک، پینا، ٹو ڈرنک، اچمک، پینا، ٹو ڈرنک۔ جے، یہ حرف جو ہے یہ ترکی زبان میں بہت کم استعمال ہوتا ہے، اکثر غیر ملکی الفاظ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، اور اردو میں جو آواز ہے ژالاباری، یہ آواز اس سے ملتی جلتی آواز ہے۔ ژالے، شبنم، ڈیو۔ جیز، موسیقی۔ اچھا، یہ جو نیکسٹ لفظ ہے جنریٹر انگلش کا لفظ ہے، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ترکی میں بھی استعمال ہوتا ہے جنراتور، لیکن ترکی میں جا کر اس کا تلفظ ذرا چینج ہو جاتا ہے، جیپ کو کہا جاتا ہے۔ اور جامبون گوشت کی ایک قسم ہے۔ نیکسٹ جو لفظ ہے وہ ہے، کاف کی آواز اردو میں بھی، ترکی میں بھی اور انگلش میں بھی۔ کتاب، یہ کتاب اردو عربی زبان کا بنیادی طور پر یہ لفظ ہے، ترکی میں بھی رائج ہے، اردو میں بھی رائج ہے۔ ترکی میں اس کا تلفظ کتاب بن جاتا ہے، یعنی پی جو ہے یا پے جو ہے وہ بے میں، بے جو ہے وہ پے میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ قلم، یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے بنیادی طور پر، ترکی اور اردو دونوں میں رائج ہے۔ اوش، پرندہ، اوش خالص ترکی کا لفظ ہے، پرندے کو کہا جاتا ہے۔ کوشلر، پرندے، ترکی کا ایک ڈرامہ بھی ہے کوشلر کے نام سے، پرندے۔ کوپیک، ٹھیک ہے، سعادتین کوپیک، ارطغرل ڈرامہ اگر آپ نے دیکھا ہو تو اس میں یہ لفظ بار بار سننے کو ملتا ہے، اس کا معنی ہے کتا، ڈاگ۔ کپے، دروازہ، توپ کپے، ترکی استنبول میں ایک محل ہے، پیلس ہے، اس کا نام توپ کپے یعنی توپ دروازہ، ٹھیک ہے۔ تو کپے دروازے کو کہا جاتا ہے ترکی زبان۔ اچ کپے، دروازہ کھول، اکثر آپ ترکی زبان کے الفاظوں میں ڈراموں میں یہ لفظ سنتے ہیں، یہ جملہ سنتے ہیں، اچ کپے، دروازہ کھول، تو کپے کا معنی ہے دروازہ۔ لامبا، بلب، لیمپ کو کہا جاتا ہے۔ لیمن، ٹھیک ہے۔ لیمون، لیمن، لیمو کو کہا جاتا ہے۔ لازم وہی لفظ ہے نیسیسری جو اردو، عربی اور ترکی تینوں زبانوں میں استعمال ہوتا ہے۔ لالے، گل لالا، ٹیولپ کو کہا جاتا ہے۔ لذت اردو میں عام استعمال ہوتا ہے یہ لفظ، لذت، ذائقہ، تو ترکی میں لذت کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ مرحبا، سلام، ہیلو، مرحبا۔ ماسا، میز کو کہا جاتا ہے۔ اچھا، مکتوب، خط کو کہا جاتا ہے، مکتوب، خط۔ میوے، پھل کو کہا جاتا ہے، اردو میں بھی میوہ کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے عام طور پر، یہ فارسی میں بھی استعمال ہوتا ہے، پھل۔ اردو میں عموماً ڈرائی فروٹ کے لیے یہ لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ مطلو، خوش، ہیپی۔ اچھا، ان آواز ہے نون اور نار انار کو کہا جاتا ہے، اومیگرانٹ انگلش میں جس کو ہم کہتے ہیں۔ نانے، پودینہ، منٹ کو کہا جاتا ہے۔ نقطہ، ڈاٹ کو کہا جاتا ہے۔ نہر، دریا یا نہر کو کہا جاتا ہے، رائیور، اردو میں بھی نہر کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ اردو میں جو نہر کا لفظ ہے یہ دراصل ترکی لفظ نہر سے بنا ہے۔ نفس، سانس، بریتھ، اصل لفظ عربی کا نفس ہے، سانس کو کہا جاتا ہے، ترکی میں جا کر اس کا تلفظ نفس بن گیا، بریتھ جس کو ہم کہتے ہیں۔ اورمان، جنگل کو کہا جاتا ہے۔ اوکل، سکول کو کہا جاتا ہے۔ اودا،
कमरा रूम को कहा जाता है, ओटोबस बस को कहा जाता है, ओयुंजाक खिलौना। अच्छा, ये हल्की आवाज ओ हल्की आवाज में, ओर्देक बत्था को कहा जाता है, ओरेंजी तालिब इल्म, ओदिव होमवर्क, ओनलुक अप्रन, ओजगोर आजाद फ्री। पी पी का आवाज पे की आवाज के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। पापान पापान तोता पैरट। पेंजेरे खिड़की पंजरा। पिंजरा आमतौर पर उर्दू में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ खिड़की के लिए पिंजेरे का लफ्ज इस्तेमाल होता है। पार्का पार्क को कहा जाता है। पार्क इंग्लिश का लफ्ज है, तुर्की और उर्दू दोनों में मुस्तमल। तुर्की में इसका तलफ़ुज़ जरा चेंज हो जाता है। पांतोलोन पांतोलोन पतलून को कहा जाता है, पैंट। अच्छा, पास्ता केक को कहा जाता है। आर रे की आवाज के लिए रैंक रंग कलर। राडियो रेडियो। रोया ख्वाब ड्रीम। रोया भी बेसिकली अरबी जबान का लफ्ज है जो तुर्की में भी मुस्तमल है। राहत आरामदेह कंफर्टेबल। अच्छा, रोज लिपस्टिक के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। इस सीन का की आवाज है, तीनों जबानों में सेम है। सू वाटर पानी। सिनिफ क्लासरूम को कहा जाता है, क्लासरूम जहां स्टूडेंट मिलकर बैठते हैं, क्लासरूम सिनिफ। सात सात अरबी जबान का लफ्ज है और तुर्की में जाकर ये सात घड़ी क्लॉक। सब्जी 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 वेजिटेबल। ठीक है, उर्दू में भी ये लफ्ज मुस्तमल है। सिमित तुर्की बैगल, ये एक किस्म की खुराक है जो तुर्की में इस्तांबुल में आम तौर पर दस्तयाब होती है। सिमित उसका नाम। ये शीन उर्दू में जो आवाज है शीन, उसको हम तुर्की में इसी तरह लिखते हैं, शेकर चीनी। उर्दू में भी शक्कर का लफ्ज इस्तेमाल होता है, शुगर। अच्छा, शापका शापका टोपी हैट। शहर सिटी। शीशे बोतल। शोबात फरवरी के महीने को शोबात कहा जाता है। नेक्स्ट लेक्चर में या उसके बाद जो लेक्चर है इंशाल्लाह इसमें महीनों के नाम और दिनों के नाम वगैरह वो समझने की कोशिश करेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। टी इंग्लिश का जो हर्फ है टी, उर्दू और तुर्की में ते के लिए इस्तेमाल, इसकी आवाज ते की आवाज होती है। अच्छा, तातली डेजर्ट मीठा। ताराक खंगी कौम। ताराक खंगी। टेलीफोन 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 को कहा जाता है। तातील हॉलीडेज छुट्टियां। तातील उर्दू में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, बेसिकली अरबी जबान का लफ्ज है। और तो बाल को कहा जाता है। नेक्स्ट जो लफ्ज है वो यू है। ओ ओस्ता मास्टर माहिर ओस्ता। ठीक है, इसी तरह ओजोन लाम लंबा। ओजक ओचा हवाई जहाज एयरप्लेन। ओविको ओविको ओइको नींद को कहा जाता है, स्लीप। ओजक दूर। ओजक दूर दूर से वो आदमी आया है, ओजक। अच्छा, यू के ऊपर जब दो नुक्ते डालते हैं तो इसका तलफ़ुज़ यू है, ओ गोल करके। ओजोन यूजोन अंगूर ग्रेप्स। यूजगोन यूजगोन उदास सैड। यूमित उम्मीद उम्मीद। ठीक है, होप। यूलके यूलके कंट्री मुल्क। अच्छा, यूस ऊपर टॉप। वी ये वे या वाव का तलफ़ुज़ या वाव की आवाज के लिए ये हर्फ लिखा जाता है, उर्दू में भी इंग्लिश में भी। तो वैजो वैजो या वाजो गुलदान। वेपर वा
पुर, फेरी। अच्छा, विश्ने, विश्ने सौर चेरी या चेरी की वो किस्म जो कटा हो। अच्छा, वेली सरपरस्त, गार्डियन, वेली। वतन, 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 होमलैंड के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। येल्दीज, वाई, येल्दीज सितारा, येल्दीज बड़ा, बहुत ज़्यादा ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है तुर्की ज़बान में, और कुछ लोगों का नाम भी है, उमूमन ख़वातीन का नाम होता है येल्दीज। अच्छा, एक अगर आपने ड्रामा देखा हो पायतख्त, तो उसमें भी येल्दीज सराय, येल्दीज महल का नाम भी बार बार आप सुनते हैं। तो येल्दीज जो है ये सितारे को कहा जाता है। अच्छा, यूमोर्ता अंडा, यामोर बारिश, और यतक बिस्तर, यताक बिस्तर, बेड। योल रास्ता, रोड, योल रास्ता, रोड। जेड, जे के लिए ये आवाज इस्तेमाल होती है। जमान, वक्त, वैसे वक्त का लफ्ज भी वक्त के लिए इस्तेमाल होता है, जमान का लफ्ज भी इस्तेमाल होता है। दोनों अरबी जबान के अल्फाज है, तुर्की में जाकर इनका तलफ़ुज़ ज़रा चेंज हो गया है। जैतिन, जैतिन, जैतून, उलाइफ। अच्छा, जोराफा, जोराफा जिराफ के लिए, जराफा जिसको हम उर्दू में भी बोलते हैं। जिन, बिल, घंटी, और जेकी स्मार्ट, जही, ये लफ्ज भी बड़ा इस्तेमाल होता है। जेकी बिरादम, जेकी बिरादम का मतलब है कि जहीन आदमी। नाजरीन, ये एक जुमला मैंने लिखा है, इस जुमले में तुर्की ज़बान के तमाम हुरूफ जो है, हुरूफ तहज्जी, वो इस्तेमाल हो गए हैं। ठीक है। विदा वक्ती केल्दी, आशिक यूजुम, जेंगिन उल्तुरले, हिप गुजल बिर, चागरिदा बुलंदो। अलविदा का वक्त आ गया, मेरे आशिकाना चेहरे ने मालामाल सकाफत के साथ हमेशा एक खूबसूरत सदा दी। तो ये जो सेंटेंस है, जिस तरह इंग्लिश में एक सेंटेंस राइट है, एक पिकली ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग, जिसमें इंग्लिश के तमाम हुरूफ इस्तेमाल हो गए हैं, इसी तरह इस सेंटेंस में तुर्की के तमाम हुरूफ तहज्जी जो है वो मौजूद है। तो इस सेंटेंस को आप ज़बानी याद रखिए और इसको अपने नोटबुक या कॉपी के ऊपर लिखिए, जिस तरह हम इंग्लिश की प्रैक्टिस करते थे, इसकी प्रैक्टिस भी आप करें। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।